right, ladies and gentlemen, welcome back in a blink of an eye all the way from Rawalpindi Cricket Stadium. 5 minutes far away from Rawalpindi Cricket Stadium, it happens to be the PTV Sports Studios. Ladies and gentlemen, I'm your host, and the name happens to be Shahzad Hasan Khan. Towards the end of the third day of the first test match, things have started to look a little bleaker for Pakistan, unfortunately. Whether that's what I think, but obviously we do have experts over here who are actually going to make us more aware about what the situation is more likely. And इससे पहले कि हम इसके हवाले से गुफ्तगू करें, मैं जरा एक राउंड अप दे देता हूँ कि पिछले 3 दिनों में क्या हुआ। इंग्लैंड ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का फैसला किया। पहले ही दिन उन्होंने अपनी पहली इनिंग्स के इख्तिताम पर नहीं, पहली इनिंग्स चल रही थी, लेकिन पहले ही दिन में उन्होंने 506 रन बनाए 4 विकेटों के नुकसान के ऊपर, और वो पाकिस्तान को काफी अंडर प्रेशर करके गए। लेकिन जब हम दूसरे दिन उनकी पहली इनिंग्स का आगाज हमने किया तो खवातीन और ज़ात वी वर लकी इनफ दैट वी वर एबल टू गेट दोज विकेट्स व्हिच वर नेसेसरी। जो बात जहां पर स्टूडियो में की गई थी कि यार होता है, इट्स अ पार्ट ऑफ द गेम, इट्स अ फनी गेम, क्रिकेट के बारे में जैसे कहा जाता है, बट यू रियली नीड टू कीप योर मोरल एंड कॉन्फिडेंस हाई, एंड दैट्स समथिंग व्हिच वी डिड एंड वी वर एबल टू रिस्ट्रिक्ट देम। मुझे नहीं पता अब रिस्ट्रिक्ट इस कॉन्टेक्स्ट में लफ्ज सही बैठता है या नहीं बैठता, उसकी वजह यह कि स्कोर पहले ही काफी हो चुका था 657। एंड अच्छी बात ये थी कि दे डिडंट हैव टू डिक्लेयर, यू नो, इट वाज पाकिस्तान गॉट देयर विकेट्स, मेड श्योर दे गोइंग टू कम बैक आउट ऑन द क्रीज। नाउ फॉर पाकिस्तान अगर हम बात करते हैं अब्दुल्ला शफीक एंड इमाम उल हक, क्या अमेजिंग उन्होंने हमें स्टार्ट दिया। बट जब हम उस स्टार्ट की बात करते हैं, ऑब्वियसली दोनों ने अपनी तीनों सेंचुरीज, तीन सेंचुरीज टेस्ट की मुकम्मल की, कंग्रेचुलेशंस टू देम। और उसके बाद आज जैसे पहले ही हमने जिक्र किया था, हो सकता है कि पहले सेशन में आपको 2-3 विकेट्स मिले, और वो हमने देखा कि जो इंग्लिश स्पिनर्स हैं उन्होंने थोड़ा हेड काउंट जरा ज्यादा बढ़ाया। हम अगर विकेट्स के हवाले से बात करते हैं, लीच की बात करते हैं, विल्स की बात करते हैं, और डेब्यू रन है, और उन्होंने आके कोशिश की कि जितना कंट्रीब्यूट कर सकते हैं वो करे। पाकिस्तान पहले 181 थे, हमारे कोई किसी भी विकेट का नुकसान नहीं था 51 रन के इख्तिताम के ऊपर। जब आज दिन का आगाज हुआ तो इवेंचुअली लेटर ऑन इन द सेशन वी सॉ सेंचुरीज मुकम्मल करने के बाद मैं बड़ा खुश था हतमी तौर पे कि वो सेंचुरीज मुकम्मल करने में कामयाब हुए, उनको कन्वर्ट कर सके सेंचुरीज में। बट नाउ लेडीज एंड जेंटलमैन द सिचुएशन इज अ लिटिल डिफरेंट, क्योंकि एक और दूसरा मैं बाबर आजम को बहुत ज्यादा मुबारकबाद देना चाहता हूं कि आपने कलीदी किरदार अदा किया, और जब जरूरत पड़ी है टीम को आपने एज ए स्किपर भी, एज ए प्लेयर भी, एज ए बैटर भी, मिडिल ऑर्डर बैटर विद इन द टेस्ट क्रिकेट, आपने वो सपोर्ट दी जो हमें चाहिए थी, जो हम शायद अजहर अली से भी एक्सपेक्ट कर रहे थे, रिजवान से भी एक्सपेक्ट कर रहे थे, सऊद शकील से भी एक्सपेक्ट कर रहे थे। But we were glad that you were out there as well. And as of now, ladies and gentlemen, this trail still continues. What's going to happen tomorrow? We still have 3 wickets in our hand. But first things first, let's introduce our amazing panelist over here inside the studios with us. Ladies and gentlemen, without any further ado, former skipper for Pakistan cricket team, wicketkeeper better. ये है Mr. Rashid Lateef. अस्सलाम वालेकुम राशिद भाई। वालेकुम अस्सलाम। शहजाद कैसे हैं? राशिद भाई आप कैसे हैं? आप ठीक है? अभी आपने मुझे ऑफ एयर एक बात कही थी, अब लग रहा है वैसी बात। हाँ यार, ये तो कैमरा आपके सामने आ जाए, लाइट ऑन हो जाए, बस लाइट ऑन हो जाए तो आप ऑन है, गेम ऑन है, तो गेम ऑन है। थैंक यू वेरी मच राशिद भाई फॉर ज्वाइनिंग अस, वंडरफुल टू हैव यू ओवर हियर। और दूसरी जानिब खवातीन और ज़ात, ऑफ एयर आज एक बड़ी अच्छी कॉन्वर्सेशन हुई है जो मैं आज के प्रोग्राम के बीच में इन दोनों जायंट्स के बीच में एक कॉन्वर्सेशन हो रही थी जो मैं कहीं जरूर लेके आऊंगा, और बड़ी वैलिड कॉन्वर्सेशन थी। हम पहले उसको कर चुके हैं, टच भी किया हमने, लेकिन चूंकि ये मेहमान उस टाइम हमारे साथ नहीं थे, मैं दोबारा से एक कॉन्वर्सेशन के साथ जरूर करना चाहूंगा। वन ऑफ द फाइनेस्ट पाकिस्तान इज प्रोड्यूस, फॉर्मर टेस्ट क्रिकेटर फॉर पाकिस्तान, लेडीज एंड जेंटलमैन, ही इज मिस्टर मोहम्मद अकरम। हेलो अकरम भाई, अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, जरा आज पहले आपको पाकिस्तान का बैटिंग कार्ड दिखाते हैं, उसके बाद किसी भी किस्म की कॉन्वर्सेशन की तरफ बढ़ेंगे। आज जरा दिखाएं आज पाकिस्तान का रिजल्ट कार्ड क्या कहता है। जी हाँ, रिजल्ट कार्ड ये रहा आपके सामने। जी राशि भाई, कल 181 पे खत्म किया था और आज स्टार्ट किया, और यही तवक्को थी कि सेंचुरीज करेंगे अब्दुल्ला और इमामुल्लाह की तीसरी लगातार सेंचुरी है इसी ग्राउंड पे, और बहुत पसंद है रावलपिंडी, और यहाँ पे इनके जाहिर सी बात है इनका कमबैक भी यहीं पे हुआ था एक तरह से। अजहर अली जो कि सबका यही था कि ये भी रन करें, यहाँ पे फॉर्म वापिस आ जाए, और उसके बाद बाबर आजम और मुगल आजम की तरह वो खेलते हैं, और जिस तरह से बैटिंग की आज बहुत फ्रीली हैंड से बैटिंग की, बहुत नॉर्मल थे, काम थे। सेंचुरी करने के बाद उनके जो एक्सप्रेशन थे वो लाजवाब थे, बहुत ही एक होता है सुकून में जो प्लेयर खेल रहा होता है वो बहुत ही अच्छे थे। सऊद शकील के डेब्यू था, बहुत लंबी पार्टनरशिप की, अच्छी बैटिंग की, उन्होंने टेक्निक अच्छी लगी, लेट खेलते थे और वो आउट हो गए, लेकिन रिजवान ने आके थोड़ा सा तेज खेलने की कोशिश की, लेकिन एक
के ऊपर एक विकेट जब टेस्ट क्रिकेट में गिरती है, जिस तरह बाबर और रिजवान आउट हुए, उसके बाद हम थोड़ा अंडर प्रेशर हो सकता है कि हमारे 450 पे 4 आउट थे, यही था कि हम लोग रिलैक्स हो गए थोड़े से, तो शायद वो बाबर की जो शॉट है और साथ में रिजवान जो आउट हुए, उससे हमें थोड़ा सा नुकसान जरूर हुआ। उससे हमें जरूर थोड़ा सा नुकसान हुआ। अकरम भाई की तरफ भी बढ़ना चाहता हूँ, जरा इंग्लिश बॉलिंग कार्ड की तरफ बढ़ना चाहूंगा, क्योंकि अगर हम ऊपर से अपनी 4 विकेटें देखते हैं, टॉप ऑर्डर देखते हैं, तो वो हम स्पिनर्स के हाथों जरा थोड़े से कुर्बान हुए। खवातीनों आजाद लीच के हवाले से बात करेंगे। उसकी वजह ये है कि वो जोर वो लगाते रहे, हम फिर से दिखाते थे कि वैसे ही हुआ है कि जी इंग्लैंड की टीम बीमार है और इवेंचुअली आए, पहले दिन स्कोर कर दिया। अकरम भाई, पहले मैं चाहूंगा कि आप जरा इसके ऊपर एक नजर डालें, हमारे व्यूअर्स के साथ शेयर करें, फिर अपने पॉइंट की तरफ जरूर आएंगे। जी देखो, जो इम्पोर्टेंट चीज थी थ्रू आउट द डे, आज भी और कल भी, कि उन्होंने विद इन देयर लिमिट्स अपनी बॉलिंग की, बहुत ज्यादा जोर लगाने की कोशिश नहीं की। आज सुबह जब मैच शुरू हुआ तो दोनों एंड से स्पिनर लगाया, वो डिसाइड कर चुके थे कि वी आर गोइंग टू टेक द पेस ऑफ। बिल्कुल। अब ये खुद जोर से मारे अपनी बाउंड्रीज के लिए। तो उसी तरह अगर फिगर्स देखे, इसके साथ अगर अपनी फिगर्स लगी हो पाकिस्तान की, तो आपको बिल्कुल एक कंप्लीट डिफरेंस नजर आएगा कि 20 ओवर में एंडरसन ने ओनली 47 रन दिए हैं। इसी तरह जो नीचे स्पिनर, जो पार्ट आर्म स्पिनर था ऑल्दो जैक्स, उसने 33 ओवर में सिर्फ 132 दिया। और इसके मुकाबले में अगर हमारी वो स्पिनर्स की परफॉर्मेंस देखे तो वो ज्यादा रन दिए थे। हमने शुरू में हमारे पास आके खेल रहे हैं, ये भी हमें मद्देनजर रखना। बिल्कुल। इन्होंने, जैसे मैंने कहा, कि अपनी लिमिट्स में रह के विकेट को असेस करके कि इस पे आप इन्फोर्स नहीं कर सकते, वेटिंग गेम है, दरवाजा खुलेगा, एक विकेट गिरेगी तो 2 और मिलेंगी। तो वो उनके लिए इन दी एंड आखिरी सेशन में लगा कि उनके हक में थोड़ी सी चीजें गई। बट ओवरऑल मैं सेटिस्फाइड हूं विद पाकिस्तान बैटिंग। 3 सेंचुरियां हुई हैं, उनकी तरफ से 4 हुई थी, 3 हमारी तरफ से हुई हैं। अभी एक बैट्समैन आपका क्रीज पे मौजूद है, अगर वो 50 भी कर जाता है तो आप काफी क्लोज चले जाएंगे। अच्छा टर्न लेगी यहाँ पे कॉन्वर्सेशन। सर, उनकी जो 3 सेंचुरी थी ऊपर से टॉप ऑर्डर की, वो पहले ही दिन थी। उनकी चौथी सेंचुरी हमें पहली इनिंग्स में दूसरे दिन में नजर आई, लेकिन हमारी जो 2 सेंचुरीज थी वो आज कन्वर्ट हुई 89 से 90 से, और उसके बाद बाबर सेंचुरी करने में कामयाब हुए। तो अगर हम एवरेजेस की बात करेंगे, इकोनॉमी की बात करेंगे, पाकिस्तान इज वे अहेड। आप सेटिस्फाइड हैं? आपने कल एक बात की थी कि हमें कम से कम मजीद 4 सेशंस डोमिनेट करना है। आपके ख्याल में आज हम कोई सेशन डोमिनेट कर पाए? सबसे पहले ये बात कर लेते हैं, क्योंकि पहला तो कतन मुझे नहीं लगता कि वो हमने डोमिनेट किया होगा। ओवरऑल आप देखो, जब बोर्ड पे 680 या 700 रन कहीं पे भी लगे हो तो इतना इजी नहीं होता। बैट्समैन कितना भी सेट हो और कितना भी अच्छा हो, उसके माइंड में वो चीज साथ में चल रही होती है। उसको अगर देखते हुए कहो तो आपके ओपनर्स ने आउटस्टैंडिंग क्रिकेट खेली। वो जितना भी उन्होंने किया, एक बहुत अच्छा स्टार्ट दिया। और उसके बाद जब बाबर आए, बाबर अपने 50 के बाद बहुत तेज खेले, और वो जरूरत थी उस वक्त कि वो सेट हैं, और जो बैट बॉल है उसको उन्होंने पनिश किया। कहीं ना कहीं छोटा सा कोलैप्स क्रिकेट में होता है और अप्स एंड डाउन होते हैं। मेरी विश थी कि हम 4 सेशन जीतें, लेकिन ऑलवेज ऐसा नहीं होता। जाहिर है वो भी खेलने के लिए आए हैं, उन्होंने अपनी कोशिश करनी है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि सेटिस्फाइड हूं, इससे बुरी भी चीजें हो सकती थी। स्टैंडर्ड समझ में आ गया, समझ में आ गया कि आपकी सेटिस्फैक्शन किन स्टैंडर्ड्स के मुताबिक है और किन स्टैंडर्ड्स के मुताबिक आगे पीछे हो सकती थी। मैं सर जरा आपकी तरफ भी बढ़ना चाहता हूं, आप ही से राय भी लेना चाहता हूं इसके ऊपर, जहां पे कल हमने म्यूचुअली एग्री किया था, सुबह में भी हमने बात की थी कि 4 सेशंस डोमिनेट करने होंगे, नहीं कर पाए हम अनफॉर्चुनेटली। डायरेक्शन किस तरफ लग रही है? कल आपने बोला कि यार पहले आपने पहले दिन बोला 1% चांस है, जब 506 रन बने। फिर कल की हमने बात की तो आपने कहा यार आज 10% चांस हो गया। आज वापस 6-7% पे आ गए या आगे चले गए? हम 10 पे हैं, लेकिन हम 10 पे, लेकिन इंग्लैंड आगे चला गया थोड़ा सा। हम 10 पे ही हैं अभी। पाकिस्तान टीम को यहाँ पे आप राइट ऑफ तो कर ही नहीं सकते किसी भी, और ऐसे मैचेस में क्लब्स होते नजर आते हैं। ये अच्छा हुआ कि अकरम ने बात की कि मिनी क्लब्स, आपने 2 प्लेयर जो आउट हुए, बैक टू बैक 2 आउट होते, 1 ओवर के बाद दूसरा, और ऐसी पिच पे और क्रिटिकल टाइम पे, तो वो थोड़ा डेंजरस हो जाता है। लेकिन ये अच्छा शुरू में नहीं हुआ, क्योंकि पहले सेशन में हमारे 3 आउट हुए, अजहर अली आउट हुए, इमाम आउट हुए और शफीक आउट हुए। तो वो थोड़ा था कि सेकंड सेशन में हमें कैसा खेलना है, और दोनों शकील और ये दोनों, शकील और बाबर ने डोमिनेट किया, वो पूरा सेशन हमारा रहा। अगर हम लास्ट सेशन देखते हैं उसमें भी 1 घंटा तो
अच्छा रहा, वहां पे एक विकेट हमारी गिरी थी, लेकिन आखिरी घंटे में आप कह सकते हैं कुछ 15 ओवर 20 ओवर जो खेले हैं उसमें हमारी 3 विकेट गिरी हैं, जो कि लास्ट सेशन में जब आप सोचने जाते हो यार मैं रन बनाऊं या डे ऑफ करूं, तो दोनों में हम थोड़े से मसाइल रहे, गलत शॉट खेलते हुए आउट हुए हो जाते हैं, क्योंकि आप जब बहुत ज्यादा सोच रहे हो और स्ट्रोक लग रहे हो, एक आध बॉल ऐसी होती है जिसके ऊपर आप गलत शॉट खेल जाते हो। बाबर ने बहुत आला बैटिंग की, लेकिन वो टाइम ऐसा था कि थोड़ा सा और निकाल देते डे को, तो सुबह जब आते तो डिफरेंट पोजीशन होती। लेकिन यही उसने एक दफा फिर बोलूंगा टेस्ट क्रिकेट का कि कभी भी वो चेंज कर देता है, ये खूबसूरती है उनकी क्रिकेट टेस्ट क्रिकेट की। लेकिन क्या है कि अब हमें ये देखना है कि आगे कितने ओवर्स रह गए हैं। अगर हम 80 ओवर्स के हिसाब से लगाते हैं, 160 ओवर मैं लगाता हूं कि यार रहते हैं, चलो 170 लगाते हैं। कल का है 1 घंटा है, वो हम किस तरह से हमें खेलना है, उसके बाद कितने ओवर्स इंग्लैंड बैटिंग करेगी और क्या वो हमें ऐसा टारगेट दे सकती है कि पाकिस्तान चेज करने के लिए जाए। और इंटरेस्टिंग मैच है ये मैच, जिस तरह से हम लोग सोच रहे थे कि ड्रॉ हो जाएगा और पिंडी की पिच की हमने बात की, बात वो अपनी जगह ठीक है, लेकिन अगर इस मैच में रिजल्ट आ जाता है तो फिर आप को सोचना पड़ेगा कि डीमेरिट पॉइंट दें या ना दें। मैं इस पे बिल्कुल बात करना चाहता हूँ। इंग्लैंड ट्रेल्स बाय 158 रन एज ऑफ नाउ। हम कल की बात चूंकि अब हमने छेड़ ही दिया तो थोड़ी सी जरा इसके ऊपर मजीद डीप गुफ्तगू कर लेते हैं कि हम 7 विकेटों के नुकसान पर मौजूद है। आपको क्या लगता है कि कल हम कहां तक मैनेज कर पाएंगे पहले सेशन में? ये प्रिडिक्शन नहीं है, ये है कि एक्सपर्ट ओपिनियन मांग रहा हूं कि यार ये इस तरह चीज है। होता क्या है कि आपको सलमान अली आ गया पूरा प्रॉपर बैट्समैन, लास्ट मैच में सेंचुरी करके आया, और मे भी उनके लिए शुरू में अटैक किया जाए, उसके बाद फील्ड को स्प्रेड कर खोल दिया जाए, वो ज्यादा कोशिश करेंगे जाहिद खेले या उनके बाद आने वाले प्लेयर्स खेलें। तो ये जो रन्स पे जाना चाहिए पाकिस्तान को, मैं टाइम का इतना इशू नहीं है, रन्स अगर 50 रन अगर हम कम कर देते हैं और बना लेते हैं तो ये पाकिस्तान का मेरे लिए अच्छा एक होगा कि 100 रन रह गए। अब उनको जो टाइम मिलेगा उनको 250 रन तो करने पड़ेंगे कि 350 पे पाकिस्तान को दे, उससे कम पे मेरा नहीं ख्याल। टाइम भी देखना है, वेदर भी देखना होगा, क्योंकि अभी सनलाइट थी तो थोड़ा आखिर तक मैच चला गया। बिल्कुल, जिस दिन पहले दिन देखें लाइट ऑफ हुई थी तो मैच जल्दी खत्म हो गया था। तो अगर सनलाइट नहीं है, जल्दी अगर प्रॉब्लम हो गई तो वो मैच जल्दी खत्म हो सकता है। तो ये सारे फैक्टर दोनों टीम देखेगी कि किस तरह से इस मैच को हमें खेलना है, किस तरह से हमें मैच को खेलना है। मैं जरा अकरम भाई की तरफ भी बढ़ना चाहूंगा यहाँ पे। अकरम भाई, आपको क्या लगता है मूविंग फॉरवर्ड पाकिस्तान की स्ट्रैटेजी वैसे क्या होगी? हालांकि हम सुबह में भी ये गुफ्तगू जरूर करेंगे, लेकिन फॉर आवर ऑडियंसेस, क्योंकि अब जरा इंटरेस्ट बहुत बढ़ गया ऑडियंस का, 3 दिन गुजर चुके हैं और लग रहा है कि शायद एक सबक आमेज टेस्ट हो सकता है, या ये पाकिस्तान के लिए या ये इंग्लैंड के लिए। राशिद भाई का कहना है कि हमारा 10% का चांस ही है, लेकिन उनके चांसेस मजीद और बढ़ गए हैं। तो आपकी क्या राय है इस हवाले से? तो यही जो राशिद भाई कह रहे हैं कि टेस्ट क्रिकेट की जो खूबसूरती है ना, वो यही है, उतार चढ़ाव। बिल्कुल ऐसे नहीं हुआ कि फ्लैट जा रहा हो, पहले दिन पिच की तरह नहीं रहा, पिच की तरह नहीं रहा, लेकिन इस पिच पे तेजी से रन हुए। एटलीस्ट ये एक पॉजिटिव पॉइंट था कि इंग्लैंड ने शुरू जिस तरह किया, एक दिन में इतने रन गाड़ दिए। फिर पाकिस्तान ने भी वो कम पेस से नहीं खेला। अगर टेस्ट मैच के हिसाब से देखो तो पाकिस्तान भी 3.6 और इस रन रेट से अगर गया, उस पे आऊंगा अभी मैं, उस पे आऊंगा। वेरी गुड, इट्स नॉट बैड एट ऑल। यंग साइड हम जिस तरह कहते हैं, कल की जो स्ट्रेटेजी मैं समझता हूं वो होगी, या ये जितने भी एक्सपीरियंस लोग बैठे हुए हैं ये डिस्कस करेंगे। सलमान अली आगा ओवर में एटलीस्ट 4 बॉल खेलें, उन 4 में एक बाउंड्री देख रहे हो, जो भी लूज बॉल हो उसको डिस्पैच करें, और एटलीस्ट हम अगर 60-70 रन और जोड़ सकते हैं। जो हमने ये ऐसा नामुमकिन चीज नहीं है, जब एक पूरा बैट्समैन खड़ा है उसके साथ अगर थोड़ी सी सपोर्ट मिली टेल एंडर्स की तरफ से, तो ये नामुमकिन नहीं है। पिच अभी भी बिल्कुल ठीक है। खेलेंगे कल अगर फर्ज करें विकेट जब तक आउट नहीं हो जाते, जब तक आउट नहीं हमें तब तक खेलना है। हाँ, फिर उसके बाद हम उनको देते हैं तो ताकि मार्जिन कम बचे उनके पास। वो हम देंगे नहीं, वो हमसे लेंगे। वो तो सिंपल है कि जब तक खेल सकते हो। आपका एक बैट्समैन है, आपके अभी 159 रहते हैं, तो पहले तो आपकी कोशिश हो कि हम लेवल करें उसको, लेवल करें। और अगर हम लकी हैं और ये लंबा खेल जाते हैं तो उनकी भी लीड भी लो, लेकिन ये हाईली अनलाइकली वो चीज चले जाएंगे। नहीं, रियलिस्टिकली
آپ دیکھو ایٹ لیسٹ پاکستان کو 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ کل صبح بیٹنگ کرنی چاہیے. 1 گھنٹے میں آپ کے خیال میں ہم کتنے رنز بنا پائیں گے؟ 50 60 70 کرکٹ 80؟ میں پریڈکٹ کرنا مشکل کام ہے, لیکن جس طرح کا پچ ہے, اور سلمان علی آغا کو ہم نے دیکھا ہوا, وہ اچھا بیٹسمین ہے, اچھی فارم میں ہے, اور اس کی ون ڈے اور جو لوکل T20 میں تیز کھیلنا بھی اسے آتا ہے, اور جس طرح کی پچ ہے اس پہ ہمیں گھنٹے میں 70-80 رنز کرنے چاہیے. سر یہیں پہ آپ غلطی کر بیٹھتے ہیں. میں ذرا راشد بھائی کی طرف اسی پرسپیکٹو کو لے کے جانا چاہتا ہوں. سلمان علی آغا کے کانٹیکس میں آپ کی بات یہ بڑی درست ہے. اظہر علی کے حوالے سے میں نے صبح میں بات کی تھی تو آپ نے کہا نہیں یار ایسا نہیں ہے. میں اس پرسپیکٹو میں آنا چاہتا ہوں. غلطی کیا کر بیٹھتے ہیں یہ پہلے میں بھی ادھر ہی آنے لگا ہوں. اب اظہر علی کی اگر ہم بات کرتے ہیں, ہم ٹیسٹ کرکٹر میں اگر آج ہم اپنے ٹیسٹ اسکواڈ کو دیکھتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ اظہر علی کے بعد شاید کسی اور کا نمبر آتا ہے ایکسپیرینس کی طرز کے اوپر. اظہر علی آ جاتے ہیں کریز کے اوپر 5 چوکے لگاتے ہیں, کل 27 رن بناتے ہیں اور ماشاءاللہ واپس چلے جاتے ہیں. جو ہم ان سے ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ رول نہیں وہ پلے کر پائے. دیکھیے دو اچھے پلیئر اس کے سینئر جو پلیئرز ہیں اس میچ کے, دونوں نے 30 سے زیادہ رن نہیں بنائے. جو روٹ ہیں اور دوسرے اظہر علی ہیں. اظہر علی کا جو ہم نے پہلے ایک میچ دیکھا تھا بنگلہ دیش والا, شاید آپ کور کر رہے تھے, اچھا نہیں کھیل رہے تھے. لیکن آج ان کے جو بال تھی وہ باہر کی بال کو بھی مڈ آن کو لے رہے تھے یا مڈ وکٹ کے ریجن پہ لے کے جا رہے تھے. اس کا مطلب ہے کہ بال کو پراپرلی دیکھ رہے ہیں, بال کی پچ پہ پہنچ رہے ہیں. جب نیو بال لیے نا, نیو بال میں تھوڑا سا آپ کو کنفیوژن ہوتا ہے آؤٹ کس بال پہ ہوئے. وہ نیو بال لیے اور سیکنڈ یا تھرڈ اوور آ کے لیفٹ آرم اسپنر نے کیا ہے. تو وہاں پہ آپ کے جب آپ کھیل رہے ہوتے ہو تو بریک کھیل رہے ہوتے, تو وہ بریک کھیلتے کھیلتے بیک فٹ پہ گئے اور وہاں پہ لگ گئے, ڈسیو ہوئے وہ ایئر کے اندر. تو یہی ٹیسٹ کرکٹ کی بیوٹی یہی ہے. اور ہم اظہر علی کے پریویسلی دیکھتے ہیں بہت زیادہ سکسیس نہیں ملی تو, لیکن بیچ میں انہوں نے رنز کیے ہوئے ہیں. لیکن اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس 3 سینچریز بنی ہیں. جو آپ نے سلمان علی آغا کی بات کی کہ کتنا کھیلنا چاہیے, ہمیں اس لیڈ کو کم کرنا ہے, بس یہ کوشش کرنا ہے. بھلے 1 رن ہو یا 100 رن ہو, مارجن آپ کو کم کرنا پڑے گا اس میچ میں رہنے کے لیے. اور ایک کریڈٹ آپ کو بین سٹوک کے جو بھی وہ سوچ رہے تھے دینا پڑے گا کہ اس نے نئے بال سے پہلا اوور ہی لیچ کو دیا. وہ پہلے اوور میں اظہر علی آؤٹ ہوا, اسے پتا تھا کہ اس کا عام بال بڑا اچھا ہوتا ہے. کوئی بھی دنیا کا اور شاید کپتان ہوتا تو وہ فاسٹ بالر کی, اگر اس کے پاس جمی اینڈرسن جیسا نئے بال کرنے والا تو وہ اس کی طرف دیکھتا, لیکن یہ اسپنر کے ساتھ. ایگزیکٹلی. میں چاہتا ہوں کہ ہم ایک دفعہ اظہر علی کے اوپر نظر بھی ضرور ڈالیں. پھر سے بابر اعظم کی طرف بڑھنا چاہتا ہوں. بابر اعظم نے بڑی خوبصورتی سے فرام دا فرنٹ لیڈ کیا آج, جس چیز کی ضرورت تھی. میرے خیال ہے اگر یہ اس طرح کی جارانہ اننگز ہمیں نہ ملتی اپنے اسکیپر کی جانب سے, آج شاید پاکستان کے لیے کنڈیشنز تھوڑی سی ڈیفیکلٹ ہو سکتے تھے. سب سے پہلے اظہر علی. جی باس آپ بتائیے. جیسے ابھی میں نے کہا کہ جو پریویس جو ٹیسٹ میچز میں کہیں اسٹرگل کرتے ہوئے نظر آئے, لیکن آج ان کی بیٹنگ میں تھوڑا آپ کہہ سکتے ہیں اسپنر سے جو بیٹنگ کی تھی انہوں نے وہ بہتر طریقے سے بیٹنگ کر رہے تھے. ان کے نی کا ایشو رہا ہے جو بیچ میں اسٹرگل کیا ہے, اور میرے خیال سے یہ جو اپنے ابھی کھیل رہے ہیں آج کل جو مائنڈ سیٹ لگ رہا ہے ان کو اپنے 100 ٹیسٹ کے مارک ہے اس کو شاید اچیو کرنا ہے. اور اتنا کرکٹ پاکستان کو سرو کیا اور اچھے اس کے اندر پازیٹیو اس نے کی ہے, اور یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ پاکستان کے لیے 100 ٹیسٹ کھیلیں. یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ پاکستان کے لیے 100 ٹیسٹ کریں. بے شک کنٹریبیوٹ نہ کر سکیں ٹیم پہ اس کاسٹ کے اوپر. کنٹریبیوٹ تو کر دیا. بہت سارے پلیئرز ہیں جو لاسٹ اپنے اسٹیج پہ جب ہوتے ہیں تو ان کو, جیسے ابھی اینڈرسن کو لے لیں آپ یا براڈ ہے, یہ کچھ میچ کھیلتے ہیں کچھ نہیں کھیلتے, لیکن کنٹریبیوشن اپنی لائف میں وہ کر چکے ہیں. اب ان کو ہم ایک طرح سے آپ سیلیبریٹ کریں. لاسٹ ٹیسٹ میچز آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ان کے کیریئر کے ہیں, لیکن جو انہوں نے سروسز دی ہیں پاکستان میں بہت کم ہوا. یہ لکی ہیں کہ ان کو زیادہ زیادہ لے کے آگے جا رہے ہیں. بہت سارے پلیئرز ایسے ہیں کہ بیچ میں چھوڑ کے چلے گئے اور ان کو پوچھا بھی نہیں گیا. لیکن اگر یہ روایت قائم ہو رہی ہے تو یہ اچھی چیز ہے پاکستان کرکٹ کے لیے. آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ میں وہی کہنا چاہ رہا تھا کہ ہم بڑی جلدی وہ اچھا ٹائم بھول جاتے ہیں ایک دم. اس پہ بیڈ پیچ کرکٹر پہ آتا ہے, اور جب آپ اوبیسلی اپنے کیریئر کے اینڈ کی طرف ہوتے ہو تو تھوڑا سا آپ کو زیادہ محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے. لیکن آپ کے پاس ابھی بھی جو بیٹنگ لائن اپ ہے بہت ینگ ہے, ان کو ٹائم لگے گا. تو یہ ایک اچھا مکس ہے. مجھے امید ہے کہ کسی کروشل سٹیج پہ اظہر علی کی بھی ایک اننگز اس سیریز میں دیکھنے کو ملے گی. لیکن جس وقت اظہر علی, اسد شفیق اور مصباح الحق نے, اس وقت کرکٹ ہماری نا بالکل نیچے جا رہی تھی. اس وقت انہوں نے ٹیم کو سنبھالا تھا. جیسے راشد بھائی نے کہا
کہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کو رسپیکٹ ملے. اور یہ صرف پاکستان میں نہیں, آپ انگلینڈ سائڈ میں دیکھ رہے ہیں جمی اینڈرسن کی صورت میں وہ 700 آؤٹ کا جگہ, لیکن ابھی تک وہ کھیل رہے ہیں. میں آپ کی اس بات سے 100% اگری کرتا ہوں, لیکن جہاں پہ آپ نے ان ایکسپیرینس بیٹنگ آرڈر کی بات کی, وہیں پہ اس ان ایکسپیرینس بیٹنگ آرڈر نے ہی آپ کو یہ رنز بنا کے دیے نا. میں یہ بات کر رہا ہوں, یہ ہوتا ہے کہ آپ کو رسپیکٹ ضرور کرنی چاہیے, بٹ ناٹ ایٹ دی کاسٹ آف یور ٹیم لوزنگ اے میچ. اب اس کی وجہ سے آپ کو میچ نہیں ہار رہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, جو روٹ ان کا سینئر موسٹ تھا اس سے نہیں رنز ہوئے, ایٹ ٹائمز نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, پچھلے میچ اٹس اے گڈ مکسچر آف یوتھ, اٹس اے گڈ مکسچر آف یوتھ اینڈ سینئر پلیئر. آپ کو چاہیے ساتھ میں تجربہ کار کھلاڑی. میچ اگر ہم ہارتے ہیں نا, ہم اپنے 5 بالر سے ہاریں گے, اور اظہر علی 5واں بالر نہیں ہے. اچھا, اور جس دن ہم نے پروگرام کا آغاز کیا تھا پہلے دن, تو اس دن یہی بات ہوئی تھی کہ اگر ہم میچ جیتے ہیں تو ہم اپنے بالرز کی وجہ سے جیتے ہیں. تو یہ تو بات سر پھر بدی ہوئی کہ بٹ ٹھیک ہے, وہ نہیں پرفارم کر پائے تو ہم ان کی وجہ سے ہار گئے کیونکہ بیٹر صحیح کھیل گئے. اس میں یہ دیکھیں نا, جب آپ 3 بالر آپ کے ڈیبیو کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, جس میں 2 T20 کے ہیں, تو سمجھ رہے ہیں نا بات. میں سمجھ رہا ہوں, ہم کوشش کریں گے, بلکہ ہم چاہیں گے جب آپ کو, ہم صبح بھی شاید بات کی تھی کہ نعمان کو کھیلنا چاہیے تھا یہ 10 میچ, کیونکہ فنگر اسپنر زیادہ سکسیسفل ہوتا ہے یہاں پہ. ان کے دونوں فنگر اسپنر ہیں, تیسرا بھی فنگر ہی اسپنر ہے. انہوں نے 345 رن دیے, 101 اوور کیے آج, مطلب پورے ٹیسٹ میچ میں. ٹھیک ہے نا, فرق ہے. ہمارے ایک رسٹ اسپنر نے 235 رن دیے 33 اووروں میں. کال سمجھ گیا نا بات, آ رہی سمجھ میں. ہمیں کل بھی ٹچ اپ کیا تھا, لیکن اب ادھر آتے ہیں کہ جدھر ہم نے ان سے تھوڑے سے رن ضرور چرائے ہیں, ڈاؤن لوڈ کیے, اسکپر کی ہم بات کر رہے تھے. بابر اعظم, ببر شیر ہیں, لیڈنگ فرام دا فرنٹ. ہی نیو اٹ کہ ان کا کیا کردار ہوگا آج مڈل آرڈر میں. ایٹ نمبر 4 ہی کیم ان اینڈ ہی میڈ شیور دیٹ ہی از گوئنگ ٹو بلڈ اپ دیٹ پارٹنرشپ وچ واز ریکوائرڈ بائی پاکستان. سب سے پہلے کیونکہ جب آپ بابر کی کھیل کی بات کرتے ہیں, دا وے ہی پلیز اینڈ دا اسٹائل ہی کیریز, مجھے لگتا ہے اس پہلے آپ دیکھیں, اس کو ایبزارو کریں, پھر اس کے بعد اس کے اوپر گفتگو ہوگی. آئے جی, دکھائیں. جی سر. یار بابر یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا ہے. میں ماشاء اللہ جتنے سینچریز کی ہیں ساری کور کی ہیں یہیں سے بیٹھ کے, اور لاجواب بیٹنگ کرتے ہیں یہ, اور نکھار آتا چلا جا رہا ہے. آتا ٹیسٹ کرکٹ ایک ایسا تھا کہ 1.5-2 سال پہلے ہم یہی سوچ رہے تھے کہ ان کی پرفارمنس بہت اچھی ہے, لیکن اپنے آپ کو ڈیولپ کیا, اپنے آپ کو چینج کیا. نکی آرتھر کا بڑا رول ہے, ٹیم انوائرمنٹ کا بڑا اچھا رول ہے, اور جس پر یہ چھوڑ کے گئے تھے ڈفرنٹ نمبر تھا, لیکن جب کپتان بنے تو 4 نمبر بہترین نمبر لیا انہوں نے. آپ لوگ صبح بات کر رہے تھے کہ آؤٹ آف فارم ہے, تو یہی بیسٹ پلیٹ فارم ہے اس کا انفارم ہونے کے لیے. تو اس نے پورا کیپٹلائز کیا. اس کو سمپل ورڈز میں اگر میں اس کو بیٹھ کے دیکھ رہا ہوں تو میں اس کو کہتا ہوں ہی از این آرٹسٹ. ہی از این آرٹسٹ, obviously. He's an artist, and this bat in his hand actually happens to be that paintbrush with which he strikes and makes sure that he دیکھیں ہم نے یہ 7ویں سینچری ہے سمجھ گئے, لیکن یہ جو ٹچ ہے نا شاید 6 سینچری میں شاید ہمیں نہیں ملا. یہ کہتے ہیں ایزی بال کو آنے دیا, ٹائم کیے جا رہا ہے. مار جیسے گھر میں گیریج میں بیٹنگ کر رہے ہوتے ہیں نا, ویسے بیٹنگ کر رہے جا رہے. فیس دیکھیں اتنا کول سینچری کرنے کے بعد یہ ڈیولپمنٹ نظر آ رہی ہے, یہ میچور نظر آ رہی ہے کیپٹن کی. اور ابھی 2 دن پہلے واسطہ پڑا تھا ان لوگوں سے, انوالومنٹ بہت زیادہ ہے ایز اے لیڈر, ایز اے کیپٹن ٹیم کے اندر. جیسے میں اگر رضوان کو کیپنگ کرا رہے ہیں یا فرفاد کو کر رہے ہیں, کیپنگ گرف لے کے پیچھے کھڑا ہو گیا نا, پہن کے کھڑا ہو گیا. انوالومنٹ شو کر رہا ہے. تو یہ چیز نظر آئی کہ ریلیکس اور باڈی لینگویج آپ کی ٹیم کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت بلے سے بیٹنگ کرتے رہو. آپ کو اگر کیپٹن ہو تو ہر ایک کے ساتھ کمیونیکیٹ کرو. یہ اچھی چیز نظر آئی بابر, اور وہ چیز ریفلیکٹ کی آج میچ کے اندر. اور مجھے سر ان کی کپتانی میں جو ایک اور چیز بھی پسند ہے وہ یہ ہے کہ بہت زیادہ دفعہ یہ آنسر دیا جاتا ہے کہ جب آپ کپتان بنتے ہیں تو آپ سے پرفارم نہیں کیا جاتا. میرے خیال ہے بابر اعظم نے ایک ایسی مثال ضرور رقم کی ہے وقتاً فوقتاً. میں یہ نہیں کہوں گا کہ ایک نان سٹاپ اس طرح کی اسٹریک تھی ان کی جس کے اندر وہ پرفارم ہی کرتے چلے گئے. شہزاد بات ٹھیک ہے, اس میں ہوتا ہے کبھی کبھار جب آپ کپتان بنتے ہو نا تو آپ کی پرفارمنس ڈاؤن ہوتی ہے. آسٹریلیا میں نظر آیا پریشر لے کے وہ جب بیٹنگ کرنے جا رہے تھے ایز اے بابر اعظم نہیں جا رہے تھے, ایز اے کپتان جا رہے تھے. پھر بعد میں سیمی فائنل میں دیکھا, پھر وہ کپتانی وہ چھوڑ کے گئے. اس میچ میں بھی اگر آپ دیکھیں تو ایز اے بیٹسمین کھیل رہے ہیں, ٹیسٹ پلیئر کھیل رہے ہیں. اگر آپ ایز اے کیپٹن بیٹنگ کرو گے جا کے تو پھر وہ کیپٹنسی تھوڑی کرنی ہے, آپ کو اپنی بیٹنگ کرنی ہے. یہ چیز ان کو ہلکے ہلکے سمجھ میں آ رہی ہے. اس وکٹ پہ تو کوئی بھی جا رہا ہے وہ کہہ رہا ہے یہ پھر کب ملے گی, میلہ لوٹو. اس وکٹ پہ جو دو میلہ لوٹ اور اظہر علی وہ کہہ رہے ہیں یہ میلہ ہم نہیں لوٹ پائے, چلو کوئی مسئلہ نہیں ہے.
ملتان میں یا کراچی میں کریں گے، لیکن یہ اپرچونٹی ملتان کراچی میں نہیں ملے گی. ملے گی وہاں پہ. رضوان جس طرح سے اسٹارٹ کیا تھا نا، انہوں نے 4 چوکے مارے، جیک کو مارے، انہوں نے وہ تھا کہ آج میں 50-60 پہ بیٹنگ کروں گا، کل آ کے کروں گا. ان کی کیلکولیشن اچھی ہوتی ہے. تھوڑی مس کر گیا وہ ٹائم میں، اپنی مڈ وکٹ پہ آؤٹ ہو گیا. تھوڑی سی مس کر کے، تھوڑا وکٹ کے پیچھے بھی مس کر گئے تھے پہلے دن میں. کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم چھوٹی سی بریک کی طرف جانا چاہتے ہیں. جب واپس آئیں گے تو ایک اور جو آف ایئر جو کانورسیشن ہو رہی تھی اکرم بھائی کی اور راشد بھائی کی، وہ یہ ہو رہی تھی کہ ریورس سپرنگ کے اوپر بحث ہو رہی تھی کہ پچ کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے، وائڈر آف دا کریز کیسے آتے ہیں، اور کون سی بال اندر آئے گی، کون سی بال باہر جائے گی. یہ مکالمہ میں چاہتا ہوں کہ یہ ہم کیمرے پہ کریں. آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا کیونکہ مکالمہ بہت انٹرسٹنگ ہے. پہلی دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ 2 کھلاڑی آپس میں ایک بات پہ متفق نہیں ہے. اچھی بات ہے کہ نہیں ہوتے، کیونکہ ہر کسی کی اپنی ٹیکنیک ہو سکتی ہے، لیکن کیوں ویری کر رہا ہے ان کا اوپینین. اس بات کو ہم متفق ہوں گے. ٹھیک ہے، میں نے اس لیے بڑی خوبصورتی سے یہ بات کی ہے. میں نے کہا کہ ہر کسی کا اوپینین یا سٹائل ڈیلیوری کا اپنا ہو سکتا ہے، لیکن کیوں آپ کے اوپینینز میچ نہیں کرتے، ہم اس وجہ کو فگر آؤٹ ضرور کرنا چاہیں گے. آفٹر شارٹ بریک، یہ وہاں ہے